बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाई। दुरूद पाक तो आप वैसे भी पढ़ते होंगे, लेकिन आज जो तरीका दुरूद पाक का मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस तरीके से आप दुरूद पाक पढ़ें, सिर्फ एक तस्बीह इस तरीके से पढ़ें और कामयाबी आपका मुकद्दर हो जाएगी। जिस चीज में कामयाबी चाहते हैं, इम्तिहान में, कारोबार में या किसी भी मकसद में कामयाबी चाहते हैं, तो बतलाए गए तरीके पर दुरूद पढ़ें। दुरूद पाक का ये खास तरीका क्या है, ये खास वजीफा क्या है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, दुरूद पाक के फजाइल और बरकत क्या हैं, इनका शुमार तो नहीं किया जा सकता और ना ही इन फजाइल का अहाता इस मुख्तसर वक्त में मुमकिन है। अलबत्ता आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि आपने दुरूद पाक से इस्तिफादा कैसे करना है। अक्सर लोग कहते हैं कि हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, फायदा नहीं होता। अगर किसी को वजीफे के लिए दुरूद पाक बताया जाए तो वो कहता है कि दुरूद पढ़ते हैं लेकिन फायदा नहीं होता, दुरूद पाक के अलावा कुछ और बताइए। तो याद रहे कि दुरूद पाक के अंदर जो बरकत हैं और जो खजाने दुरूद पाक के अंदर हैं, अगर आपको इनका इदराक हो जाए तो आप सारे ही वजाइफ को भूल जाएंगे। आपने इस तरीके से दुरूद पाक पढ़ना है और इसके बाद आपको जो फायदे होंगे इसके बारे में मुझे अपने कमेंट्स में जरूर बताना है। चलिए आपको बताता हूं आपने दुरूद पाक कैसे पढ़ना है। तो गौर से सुन लीजिए, आपने दुरूद पाक इस जज्बे के साथ पढ़ना है। हर बार दुरूद इस जज्बे से पढ़ें कि आपके ऊपर अल्लाह की 10 रहमतें नाजिल हो गई हैं और आप रहमतों में डूब गए हैं, और ये तसव्वुर करें कि रहमतें आप पर आएंगी और जरूर आकर रहेंगी। प्यारे भाइयों, रहमत क्या है इसको समझना बहुत जरूरी है। हदीस पाक में आता है कि दुरूद पाक से जन्नत मिलेगी। याद रहे कि दुरूद पाक से कलमा नसीब होगा। याद रहे कि नबियों को भी जन्नत रहमत ही से मिलेगी। रहमत ऐसी चीज है, अब खुद ही सोच लीजिए कि क्या कभी आपने ऐसे दुरूद पाक पढ़ा है या कभी यह सोचा है कि दुरूद पाक ऐसे भी पढ़ा जा सकता है। तो याद रहे कि असल तरीका तो यही है कि दुरूद पाक इस तसव्वुर से पढ़ा जाए कि दुरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं है कि जो अदा कर लिया। यहां आपको एक हदीस कुदसी बताता हूं। इस हदीस कुदसी का मफहूम इस तरह से है, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं बंदे के साथ इस तरह का मुआमला करता हूं जैसा वो मुझसे गुमान रखता है। ये बात अल्लाह वाज़े तौर पर फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, तू जैसा मेरे साथ गुमान करेगा मैं तेरे साथ वैसा ही मुआमला करूंगा। तो प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आपने दुरूद इस गुमान के साथ पढ़ना है कि आप पर अल्लाह ताला की रहमत बरस रही है और बरस कर रहेगी। दुरूद पाक पढ़ने पर यह अल्लाह का वादा है। कुछ शख्स पर 10 रहमतें उतरती हैं, लेकिन हमने कभी इसका तसव्वुर ही नहीं किया। खुद ही सोच लें कि आप अल्लाह ताला से उसकी रहमत का गुमान करें और अल्लाह आप पर रहमत ना करे। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? अल्लाह की जात बड़ी गैरत वाली जात है। जब बंदा उससे रहमत की उम्मीद करता है, उससे रहमत की तवक्को करता है और फिर दुरूद पाक पढ़ने के बाद अल्लाह की रहमत का उम्मीदवार होता है, तो अल्लाह ताला अपने बंदे पर जरूर मेहरबान होता है। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस तसव्वुर के साथ दुरूद पाक पढ़ें, इस गुमान के साथ दुरूद पाक पढ़ें, इस यकीन के साथ दुरूद पाक पढ़ें, इस जज्बे के साथ दुरूद पाक पढ़ें और उसके बाद देखें कि आपके काम कैसे बनते हैं, कामयाबी कैसे आपके कदम चूमती है, आपके मकसद कैसे पूरे होते हैं। आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे दुरूद पाक की बरकत क्या है। इस हवाले से आपको सच्चे वाकयात बताते हैं। इन वाकयात को सुनकर आपका यकीन दुरूद पाक पर मजीद पुख्ता हो जाएगा। हमारी एक बहन ने अपने हालात हमारे साथ यूं शेयर किए हैं। लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम, आपने एक दर्स में दुरूद शरीफ के फजाइल के बारे में बताया था। आप यकीन मानिए कि दुरूद शरीफ की बदौलत अल्लाह ताला ने वो अता किया है जो मैं जिंदगी भर मांगती रहती ना मिलता। मेरा अल्लाह की मेहरबानी है कि उसने हमें अपने साए के नीचे रखा है और अल्लाह ताला के हुक्म से हर बात का ख्वाब में इशारा हो जाता है और सदक़े का भी पता चलता है। मैं उसी वक्त दे देती हूँ, मेरी परेशानियां मुसीबतें टल जाती हैं। अल्लाह ताला आपको इसका जरूर अजर देगा
اور دے رہا ہے۔ خلق الہی کی خدمت ہر کسی کا شیوا نہیں ہوتا، یہ وہی کرتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتا ہے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دن دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور آپ خلق الہی کی اسی طرح سے خدمت کرتے رہیں۔ میرے شوہر اللہ کے نیک رستے پر چل پڑے، ماشاءاللہ پہلے ہی نیک تھے، اب معاملہ اور زیادہ اچھا ہو گیا ہے۔ نماز روزے کے پابند اور ماشاءاللہ سے مسجد میں اذان بھی دیتے ہیں۔ ہماری زندگی کے دن اور رات سنتوں سے مزین ہونے سے ہمارے گھر میں سکون ہے۔ یقین مانیے ہمارا اب کبھی بھی کسی بات پر جھگڑا نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمارے سر پر ہمیشہ قائم رکھے، آمین۔ ورنہ جس راہ پر ہم چل رہے تھے ہمارا اللہ ہی حافظ تھا۔ میرے اندر اس وقت بڑی ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے جب میرے ساتھ کوئی برا سلوک کرتا ہے، میں اس کو کچھ نہیں کہتی بلکہ اپنے اللہ سے کہتی ہوں۔ ساری زندگی لوگوں کی سنتی رہی اور برداشت کرتی رہی، اب اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کس عمل کی بدولت یہ دین کی زندگی بخشی ہے۔ میں یہ سوچ کر ہر بات بھول جاتی ہوں، جہاں اتنی دلجوئی کرنے والے رہنما آپ کی صورت میں موجود ہوں وہاں اللہ کے حکم سے ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ زندگی میں اب ایک ہی خواہش ہے کہ اللہ کے گھر کی میں اور میرے شوہر زیارت کریں اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر جا کر ان کی زیارت کریں اور وہاں ندامت کے آنسو بہائیں اور اپنی مغفرت کے لیے دعائیں مانگیں، ان کی شفاعت نصیب ہو۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اس بہن کی زندگی درود پاک کی برکت سے بدل گئی۔ انہوں نے جس بھی مقصد کے لیے اس درود پاک کی تسبیح کو پڑھا ان کا مقصد پورا ہوا ہے اور یہی درود پاک کی برکات ہیں۔ اسی حوالے سے آپ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور کا مختصر واقعہ بھی بتاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک مالدار آدمی تھا جس کا کردار اچھا نہیں تھا، لیکن اسے درود پاک پڑھنے کا بڑا شوق تھا۔ کسی وقت وہ درود پاک سے غافل نہیں رہتا تھا۔ جب اس کا آخری وقت قریب آیا اور جان کنی کی حالت طاری ہوئی تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا اور بہت زیادہ تنگی لاحق ہوئی، حتیٰ کہ جو دیکھتا ڈر جاتا۔ تو اس نے جان کنی کی حالت میں ندا دی، اے اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہوں اور درود پاک کی کثرت کرتا ہوں۔ ابھی اس نے یہ ندا پوری بھی نہ کی تھی کہ اچانک ایک پرندہ آسمان سے نازل ہوا۔ اس نے اپنا پر اس آدمی کے چہرے پر پھیر دیا، فوراً اس کا چہرہ چمک اٹھا اور کستوری کی سی خوشبو مہک اٹھی اور وہ کلمہ طیبہ پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اور پھر جب اس کی تہجیز و تکفین کر کے قبر کی طرف لے گئے اور اسے لحد میں رکھا تو ہاتف غیبی سے آواز سنی، ہم نے اس بندے کو قبر میں رکھنے سے پہلے ہی کفایت کی اور اس درود پاک کی وجہ سے جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھا کرتا تھا اسے قبر سے اٹھا کر جنت میں پہنچا دیا ہے۔ یہ سن کر بہت سے لوگ متعجب ہوئے اور پھر جب رات ہوئی تو کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ زمین و آسمان کے درمیان چل رہا ہے اور درود شریف پڑھ رہا ہے۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔